अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़े ही अफसोस के साथ मैं बता रहा हूँ वीडियो, बड़े ही दुख के साथ में, ये दज्जाल मुशरिक मौलवी कल तक गौसे पाक के ऊपर झूठी तोहमतें, झूठे किस्से बयान करके लोगों को बेवकूफ बनाते, झूठी करामातें, मनगढ़ंत बातें, आज गौसे पाक की वालदा पे अटैक कर दिए हैं। जागो बरेलवियों, जागो, देखो पहले इस मौलवी को ये क्या कहता है। साल की उम्र गौस पाक की हुई तो अपनी माँ के कदमों में बैठ गए, फरमाया अम्मा जान मुझे माफ कर दो, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह। माँ ने कहा बेटा आज तक तो मैंने तुझसे कोई खता, कोई गलती, कोई गुनाह देखा नहीं, तो किस गुनाह की माफी मांग रहा है। कहा अम्मा जान मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी। याद कीजिए जब मैं आपके पेट में था, एक फकीर गुजरा था, आप दरवाजा खोलने के लिए कुंडी को हाथ लगा रही थी, उस वक्त आपके पेट में दर्द हुआ था ना। हाँ बेटा हुआ था, तुझे कैसे मालूम। का दर्द इसलिए हुआ था कि उस वक्त मुझसे बड़ी गलती हो गई। का कैसी गलती। कहा मैंने आपके पेट में एक ठोकर मार दी थी ताकि आपके पेट में दर्द हो और आप उसकी वजह से कुंडी ना खोल पाए। का बेटा तूने ऐसा क्यों किया। था इसलिए कि आप नहीं देख रही थी, मगर मैं आपके शिकम से देख रहा था कि यह खतरनाक मूजी बिच्छू कुंडी में दबा हुआ था। आप खोलती तो आपको डंक मारता, नुकसान होता। आपकी नजर ने नहीं देखा, मगर आपके मादरजाद बेटे ने खौफ से देखा। आपने देखा, इसने कहा है अशरफी ने कि गौसे पाक की वालदा जो सो भिखारी को भीख देने के लिए कुंडी खोलने गए, दरवाजे की कुंडी पे बिच्छू बैठा हुआ था। गौसे पाक माँ के पेट से नाखून चुबा के उनकी जान बचा लिए। ठीक है, आपने देखा ना। ये अभी इस बड़े कज्जाब को देखिए, दज्जाल को, ये फितनेबाज को देखिए, ये पादरी को, इसको देखिए। आजम दस्तगीर एक बार अम्मी से कह दे, अम्मी मेरा वो एहसान तुम्हें याद है। कहा बेटा तेरा कौन सा एहसान। कहा अम्मी एक दिन ऐसा हुआ था ना कि एक फकीर आपके पास, फकीर नहीं बल्कि भिखारी, एक भिखारी आपके पास भीख लेने आया था। कहा हाँ आया तो था। और कहा कि आपने जैसे भीख देने के लिए हाथ बाहर निकाला, उसकी नीयत खराब हो गई आपके हुस्न पर। हाथों का हुस्न देखकर उसकी नीयत खराब हो गई, उसने आपकी आबरू पे हमला करना चाहा। कहा एक शेर आपने देखा था, शेर आकर के उसको चीर फाड़ कर गया था। कहा वो कौन था। वो मई तो था। कौन था वो मई। ये गौस पाक रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये सरकार गौसुल आजम दस्तगीर फरमाते हैं। इसने क्या कहा सुना आपने। वही कहानी है, क्लाइमैक्स चेंज कर दिया, क्लाइमैक्स बदल गया है, स्टोरी वही है। वालदा गौसे पाक की है मोहतरमा, फकीर घर पे आया, बिल्कुल सही, और दरवाजा खोले, यहां पर वो फकीर की नीयत खराब हो गई। गौसे पाक की वालदा का हुस्न देख के कैसी बात कर रहा, देखो कैसी बात कर रहा है बदबख्त। ये इसकी वालदा के लिए बोलता है ये बात, इसकी माँ के लिए, बहन के लिए बोलता है ये बात, इसकी बीवी के लिए बात बोलता। गौसे पाक के अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की वालदा के लिए बोल रहा है बदबख्त। उनका हुस्न देख के उसकी नीयत खराब होती। और फिर गौसे पाक माँ के पेट में है, फिर पेट से बाहर निकल के शेर बन के आके उसको चीर फाड़ डालते। वल्लाह क्या कहानी है भाई। ये कहानियों को उठा उठा के नौजवान बच्चे जो है ना, वो मेम्स बना रहे, कॉमेडी बना रहे हैं, जोक बना रहे हैं। अम्मा जान मुझे माफ कर दो, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हुआ। आई एम सॉरी बाबू। कहा अम्मा जान मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। या कि गौसे पाक का नाम कोई बेवजू लेता तो वो मर जाता। मैं अब्दुल कादिर मेरी उम्मत पे रहम करो, लोग इस तरह से नुकसान उठाएं। का ठीक है कि अब नहीं मरेगा, अगर नापाकी में अब भी कोई गौस पाक का नाम ले तो कम से कम उसका एक बाल टूट कर गिर जाए। चाइना के पास टेक्नोलॉजी है, रशिया के पास मिसाइल, और हमारे पास गौसुल आजम दस्तगीर पीराने पीर पीरे रोशन जमीर, उनके मुतालिक हजरत सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रदी अल्लाह ताला अपने मलफूजात में फरमाते हैं, ठीक है समरिया, कि गौसे पाक के वजूद नास पर मक्खी नहीं बैठती थी। अब ये तो किसी किताब में नहीं लिखा। और आपके जिस्म से मुश्क की खुशबू आती थी बगैर इत्र के। झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो। इस कमेडियन को पहचानिए, आवाज सुनिए और उसके बाद उत्तर दीजिए। आइडेंटिफाई दिस कमेडियन। आवाज सुनाया जाए कंप्यूटर जी। दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात। कलाकार हैं ये। एक मर्तबा सैयदी गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु अहले बगदाद की नजर से गायब हो गए। लोगों ने मालूम किया कि कहाँ गए,
دجلہ کی طرف پتہ چلا تشریف لے گئے. تلاش کرتے گئے, دیکھا کہ آپ پانی پر چل رہے ہیں اور مچھلیاں نکل نکل کر آپ کو سلام کر رہی ہیں, قدم چوم رہی ہیں. اسی اسنا میں ایک بڑی نفیس جائے نماز دیکھی کہ تخت سلیمانی کی طرح ہوا میں بہت سی کتابوں میں درج ہے یہ واقعہ. زور زور سے بول کے لوگوں کو اسکیمیں بتا دے. حضور غوث پاک کے پاس ایک شخص آیا مرید ہونے, آپ نے اس کو مرید کر لیا. حلوائی کیا؟ وہ گھر گیا, جا کے سو گیا. ایک ہی رات میں اس کو 70 مرتبہ احتلام ہوا. میں زیادہ واضح نہیں کر رہا, آپ سمجھ گئے. انگلش والے ویٹ ڈریم کہتے ہیں. سویا, پھر کچھ ہو گیا, پھر سویا, پھر 70 مرتبہ اس کو یہ شکایت. اور آپ کو پتا ہے 2-3 مرتبہ یہ ہوئے تو کمزوری کا کیا حال ہو جاتی ہے. کنٹرول. 70 مرتبہ. اور ہر بار کسی نئی عورت کے ساتھ, خواب میں جو واقعہ ہوتا تھا کسی نئی عورت کے ساتھ. تمہیں کیسے پتا چلا؟ تمہیں کیسے پتا چلا؟ بعض عورتوں کو وہ اچھی طرح پہچانتا تھا اور بعض اس کے لیے انجان. ارے جھوٹ بول رہا ہے, یہ جھوٹ بول رہا ہے. حضرت غوث پاک کی بارگاہ میں آیا اور کہنے لگا, جی آپ نے کون سی گرم نگاہ کر دی ہے, میرا تو حال برا ہو گیا. تو چلیے شروع کرتے ہیں. کتاب موجود واقعہ. آپ کے پاس ایک مائی آئی, ایک خاتون آئی, اس کا بچہ آپ کے مدرسے میں پڑھتا تھا. ٹھیک ہے, سمجھیا. غوث پاک مرغا کھا رہے تھے لیکن آپ ہڈیاں نہیں توڑ رہے تھے, ہڈیاں الگ رکھ رہے تھے. بہت چنگا نا. وہ عورت دیکھ رہی تھی, اس کا بچہ دال کھا رہا تھا, غوث پاک مرغا کھا رہے ہیں. ماں تھی نہیں چپ رہ سکی, بول پڑی, میرے بچے کو دال کھلا رہے ہو, خود مرغا کھا رہے ہو. جہنمی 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 جہنمی. خود آپ مرغا کھا رہے ہو اور میرے بچے کو. یہ غوث پاک کے کتے غوث پاک کے دشمن ہیں. پہچانو ان کو پہچانو. ان کذابوں کو بلا کے مسجد میں بٹھا کے لاکھوں روپے دے کے ان کے پیراں پڑھ کے ان کے جھوٹے قصے سنتے اور پھر اولیاء کا مذاق بنتا مارکیٹ میں, سوشل میڈیا کے اوپر, پھر اپنا ماتھا پیٹتے. بریلویوں تم کو کیا ہو گیا؟ تم کو اور ملا نہیں کوئی عالم بیان کرنے کے لیے؟ یہی ملے دجال کذاب. لوگ سن کے ہنسیں گے نہیں کہ بچہ ماں کے پیٹ میں کس سال میں ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے نا, خون کا لوتھڑا بنتا, پھر چمڑی آتی, پھر ہڈی آتی, پھر آنکھ آتے, پھر دماغ, پھر روح ہو گئی آتی. غوث پاک کس سال میں ہے پیٹ میں؟ اور ان کو کیسے معلوم باہر کا حال؟ یہ تو انبیاء کے معجزات بھی نہیں ہے کسی کے, پیش کر دو ہے تو. کتنا بڑا درجہ کر رہے ہیں غلو کر کے, کتنی جھوٹی باتیں بیان کریں گے. اور ارے غوث پاک کے اوپر تو کئی کہانیاں گڑھ کے رکھے. ان کی والدہ کو کیوں لے کے آئے بدبخت ہے یہ؟ غوث پاک کی ماں کو نہیں چھوڑیں گے, ان کو بھی لے کر آ گئے کھینچ کے. بچیے ان سے, ان غداروں سے, ان غداروں سے, ان دروہیوں سے بچیے. اپنے ایمانوں کی حفاظت کریے. یہ مزاروں کے مارکیٹنگ مینیجر بروکرز ہیں, ان کو کچھ نہیں آتا. ان کو صرف یہی آتا جھوٹ بولنا, قصے سنانا, چیخیں مار مار کے. یاد رکھیے, ان کو اور کچھ نہیں آتا. ان سے بیان بند کروائیے, بھوکے ماریں گے لوگ. یہ دلال دجال بھوکے ماریں گے. یہ منحوس کیا قصے ہیں, مذاق بنا کے رکھ دیے ہیں, دل لگی بنا کے رکھ دیے ہیں. شرم نہیں آتی ان کو. مگر بریلویوں تم سے کہتا ہوں, ان دلالوں کا بائیکاٹ کریے, ان جھوٹے قذاب مولویوں کا بائیکاٹ کریے, ان منحوسوں کا بائیکاٹ کریے. ان کا دانا پانی بند ہو جائے تبھی آ کے صحیح بات کریں گے قرآن کی حدیث کی انشاءاللہ.